बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। A1 टीवी के साथ मैं हूं अदील मुमताज। शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। हुकूमत का तवन्नाई बचत प्रोग्राम फौरी नाफिज करने का ऐलान। मार्केटें रात 8:30 बजे और शादी हाल 10 बजे बंद होंगे। बिजली पर चलने वाले गैर मौसर आलात पर पाबंदी। ई बाइक्स मुतारिफ करवाने का फैसला। सरकारी इदारों में बिजली का इस्तेमाल 30% कम किया जाएगा। प्लान पर अमल दरामद से सालाना 62 रुपए की बचत होगी। वफाकी काबीना ने कौमी सलामती कमेटी के फैसलों की तौसीक भी कर दी। ताजरों ने मार्केटें 8:30 बजे बंद करने का फैसला मुस्तरद कर दिया। आल अंजमन ताजरान के सदर ने कहा है कि मुआशी पहिया रोक का तवानाई बचाना अक्लमंदी नहीं। दुकानें रेस्टोरेंट 11 बजे से पहले बंद नहीं करेंगे। बचत करनी है तो अपना प्रोटोकॉल खत्म और मुफ्त पेट्रोल बिजली गैस बंद करें। पीटीआई के नुमाइंदे केपी में तालिबान को पैसे दे रही है। हमें इम्पोर्टेड कहने वालों ने खुद दहशतगर्दी इम्पोर्ट की। इमरान खान ने कहा है कि इसने खुद तालिबान को यहाँ लाकर बसाया। आईने पाकिस्तान को न मानने वालों को मैं, हुकूमत और अवाम माफ नहीं करेंगे। बिलावल भुट्टो का इमरान खान को पार्लियामेंट में वापसी का मशवरा। पीटीआई ने नाकाम मुआशी पॉलिसियों से मुतल्लिक वाइट पेपर जारी कर दिए। पीटीआई दौर और मौजूदा दौर के मुआशी एदाद शुमार का मुवाजना शामिल। 8 माह में आटा, घी, पेट्रोल समेत बेशतर चीजें 200% महंगी हो गई। असद उमर का कहना है कि इलेक्शन न होने से पीटीआई नहीं बल्कि मुल्क को नुकसान हो रहा है। हल्का बंदियों पर इतफाक। MQM वफाक में इत्तेहादी रहेगी या नहीं, फैसला आज होगा। जनरल वर्कर्स इजलास में तमाम ऑप्शंस पर कारकुनान से राय ली जाएगी। इजलास के बाद हल्का बंदियों से मुतल्लिक MQM की APC भी होगी। PSP को भी APC में शिरकत की दावत दी जाएगी। MQM, पीपल्स पार्टी और नून लीग की कल एक और बैठक मुतवक्के। हेडलाइंस अपनी जारी अब रुख करते हैं तफसीली खबरों की जानिब। आपको बताएं कि जैकबाबाद की UC कादरपुर में समाजी तंजीम हैंडल्स और WHO के ताउन से मुख्तलिफ इलाकों में प्रोग्राम मुनक्किद किया गया, जिसमें अली शेर, अली हसन खोसो, मौला बख्श खोसो और UC कादरपुर जिला जैकबाबाद में सिनफी बुनियादों पर तशद्दुद, जिनसी हरासानी या इस्तेसाल के हवाले से आगाही सेशन का एक बड़ा प्रोग्राम इनकाद किया गया, जिसमें साबिक MPA मीर अब्दुल रज़ाक खोसो और तकरीब में मुख्तलिफ सरकारी और गैर सरकारी इदारों के अमले, देई खवातीन और मर्दों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। इस मौके पर वीर भान ने कहा है कि हमारा काम है समाज को आगाही देना, जबकि UC कादरपुर के इलाके मकीन ने इस काम को सराहा और शुक्रिया अदा किया। पीर वसान में आटे का बोरान शिद्दत इख्तियार कर गया। पीर वसान में आटे की कीमतें आसमान से बातें करने लगी। मजीद जानते हैं आबिद रजा जमाली से। बहुत शुक्रिया A1 टीवी का। देखो कि पीर वसन में आटे का जो बोरान है वो बहुत ज़्यादा है। आटा इधर जो है बहुत बड़ी कीमत में फ़रोख्त किया जाता है, लेकिन इतना लोग कमा ही नहीं सकते जितना आटा महंगा है। 140 रुपये आटा किलो मिल रहा है, लेकिन इतनी मजदूर की दिहाड़ी नहीं है जितना आटा 1 किलो मिल रहा है। यहाँ पे कोई भी कानून नहीं है, कोई भी पूछने वाला नहीं है। किसी भी दुकानदार के पास रेट लिस्ट मौजूद नहीं है। रेट लिस्ट ना होगी तो इनका मकसद यही है कि अपनी रेट पे वो आटा मुकर्रर करके लोगों को भेजेंगे, लेकिन हम आला हुक्मरानों से यही मुतालबा करते हैं कि इन चीज़ों पे नज़र डालें। कई लोग यहाँ पे जो है ना भूखे मर रहे हैं, प्यासे मर रहे हैं, आटा खरीद नहीं सकते हैं, खुदकशियों करने पे मजबूर हो गए। हालांकि कल भी एक बंदे ने खुदकशी की है इसी आटे की वजह से, वो उसका घर अभी जो है वो उजड़ गया है। इसी तरह अभी ये रोज़ का मामूल बन गया है लोगों का मरना आटे की वजह से। हम आला हुक्मरानों से यही मुतालबा करते हैं कि खुदा को मानो, खुदा का तरस करो। आप भी इंसान हो, आपके भी बच्चे हैं। यहाँ पे कितने लोग मर रहे हैं आपको कोई पता नहीं है। अभी वो PDM कहाँ है जो पहले बड़ी बड़ी रैलियाँ निकाल रही थी हुकूमत के खिलाफ, अभी वो लोग कहाँ गुम हो गए हैं। आटा 140 रुपये किलो है, पहले तो 65 रुपये किलो मिल रहा था तो ये रैलियाँ निकल रही थी, लेकिन आज सारे के सारे सोए हुए अपने खजाना भरने के चक्कर में लगे हुए जी। पूरे सिंध की तरह टंडूजाम में भी तहरीक इंसाफ का मेंबरशिप कैंप लगाया गया। टंडूजाम तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान की हदायत पर पार्टी मेंबरशिप कैंप लगाया गया। कैंप की निगरानी PTI टंडूजाम के प्रेसिडेंट रिजवान राजपूत कर रहे हैं। मेंबरशिप कैंप को टंडूजाम के लोगों ने सराहा है। पूरे सिंध की तरह टंडूजाम में भी तहरीक इंसाफ का मेंबरशिप कैंप लगाया गया है। यहाँ पर शहरियों की बहुत बड़ी तादाद ने शिरकत की। इसी हवाले से हम यहाँ बात करते हैं टंडूजाम के प्रेसिडेंट राव रिजवान राजपूत भाई से। लगाया था टंडूजाम में
حاجی خان بخش جیجو صاحب کی ڈائریکشن پہ، علی زیدی صاحب کے کہنے پر اور ہمارے عمران خان صاحب کی جو ایک پارٹی پالیسی کے تحت یہ پورے سندھ میں چل رہا ہے. تو ممبر سازی یہاں بھی چل رہی ہے ٹنڈو جام میں. میں ٹنڈو جام ٹاؤن کا پریزیڈنٹ ہوں الحمدللہ، اور میرے پورے ٹاؤن کی ٹنڈو جام کی باڈی میرے ساتھ ہے، اور ماشاءاللہ میں ٹنڈو جام کی عوام کا تہہ دل سے شکر گزار ہوں. آپ اپنا کیا موقف دینا چاہیں گے؟ سب سے پہلے تو میں آپ کا تہہ دل سے شکر گزار ہوں A1 TV نیوز کا، اور آپ کا اور آپ کی ٹیم کا، جنہوں نے ماشاءاللہ 2 دن سے کیمپ لگا ہوا تھا. کسی میڈیا والے نے ہم سے ایک میڈیا والے نے کانٹیکٹ کیا تھا، اس کے علاوہ کسی نے کانٹیکٹ نہیں کیا ہمیں، اور جس کسی نے بھی کیا تو انہوں نے جو ہے وہ آج ایک پروپیگنڈا بھی چلایا کہ یہاں جو ہے وہ لوگوں کو غلط مس گائیڈ کر کے کارڈ بنائے جا رہے ہیں. تو ایسا نہ عمران خان صاحب نے ہمیں ڈائریکشن دی اور نہ ایسی ہمارے لیڈر کی کوئی ہمیں ڈائریکشن. ٹیم کے ساتھ عمران قائم خانی، A1 TV، ٹنڈو جام. پنجاب حکومت کے احکامات کی روشنی میں ڈپٹی کمشنر راجن پور عارف رحیم نے ڈسٹرکٹ کمپلیکس کے سبززار میں ریونیو عوامی خدمت کھلی کچہری کا انعقاد کیا. دوسری جانب ڈپٹی کمشنر راجن پور کی ہدایت پر اسسٹنٹ کمشنر رجحان ڈاکٹر عمران رفیق کی طرف سے عمر کوٹ میں ریونیو عوامی کھلی کچہری کا انعقاد کیا گیا. ڈپٹی کمشنر عارف رحیم نے سائلین کے مسائل سنے اور موقع پر فوری انصاف کے لیے احکامات جاری کیے. کھپرو شہر کے مین روڈز پر ٹریفک جام کا مسئلہ دن بدن بڑھتا جا رہا ہے. ٹریفک پولیس روڈ کھلوانے اور ٹریفک سنبھالنے کے بجائے کھپرو کے بائی پاس روڈ پر باہر سے آنے والے گاڑیوں سے بدتخوری کرنے میں مصروف نظر آتی ہے، جبکہ مین روڈز پر ٹھیلے والے چنچی رکشے کھڑے ہونے کی وجہ سے ہر روز صبح سے شام تک ٹریفک جام رہتا ہے، جس کی وجہ سے قبرستان تک جانے والا راستہ بھی بند ہو جاتا ہے، مگر ٹریفک پولیس غائب ہے. عوام نے اعلیٰ حکام سے مطالبہ کیا ہے کہ ٹریفک عملے کے خلاف ایکشن لیا جائے. وزیر صحت پنجاب پرائمری اینڈ سیکنڈری ڈاکٹر محمد اختر ملک نے تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال کا دورہ کیا. ناقص کارکردگی پر MS ڈاکٹر نیر رشید خان کو موقع پر ہی معطل کر دیا. MS کی طرف سے ICU کو فعال نہیں کیا گیا تھا. ICU کی مشینوں کو بھی فنکشنل نہیں کیا گیا تھا. عوام کی سہولت کے لیے پنجاب گورنمنٹ نے ہیلپ لائن 1033 جاری کر دی گئی ہے. وزیر صحت اختر ملک کا کہنا تھا کہ صحت کے متعلق کسی قسم کی شکایت پر 1033 پر کال کریں، فوری ایکشن ہوگا. رحیم یار خان میں ڈکیتی کی اطلاع پر پولیس کا فوری رسپانس. ڈکیتی، قتل، اقدام قتل جیسے متعدد سنگین مقدمات کا بین الاضلاعی ریکارڈ یافتہ ملزم گرفتار ہو گیا. قبضے سے چھینی گئی رقم، موبائل فون، ڈکیتی شدہ موٹر سائیکل اور اسلحہ ناجائز بھی برآمد کر لیا گیا. پولیس کی ڈکیتی کی اطلاع پر بار وقت کارروائی، ملزم گرفتار ہو گیا. ٹھل میں جمعیت علماء اسلام کی جانب سے ٹھل پریس کلب کے سامنے مہنگائی کے خلاف احتجاجی مظاہرہ کر کے دھرنا دیا گیا اور حکومت کے خلاف سخت نعرے بازی کی گئی. ٹھل جمعیت علماء اسلام کی جانب سے ٹھل پریس کلب کے سامنے مہنگائی کے خلاف احتجاجی مظاہرہ کر کے دھرنا دیا گیا. دھرنے کی جمعیت علماء اسلام کے امیر علی حسن بڈڑو اور دیگر کی سربراہی میں احتجاجی ریلی نکالی گئی. ریلی میں کارکنان کی بڑی تعداد نے شرکت کی. مظاہرین نے شہر کے مختلف سڑکوں پر مارچ کرتے ہوئے مہنگائی کے خلاف شدید نعرے بازی کی. احتجاجی ریلی کے مظاہرین کا کہنا تھا کہ موجودہ حکومت نے مہنگائی عروج پر پہنچا کر غریب لوگوں سے منہ کا نوالا بھی چھین لیا ہے. A1 TV کے نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے A1 TV. A1 TV، سب پہ نظر، اندر کی خبر.